Bismillahirrahmanirrahim. Abbas Hussain, Director, Teachers Development Center. Once again with another book on teaching, learning, education, and this strange duty that we have taken upon ourselves to improve our children and our society in the long term. The activist teaching profession. आज हम जिस किताब की बात कर रहे हैं, ये किताब मेरे पास कुछ अरसे से है. ये किताब 2003 में छपी और एक दिलचस्प ऑब्जर्वेशन अगर हम इसका भी कर दें कि ये जूडिथ सैक्स, प्रोफेसर JUDYTH, जूडिथ, ये अपना नाम वाई से लिखती हैं. खैर, किताब 2003 में छपी और आप यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी में प्रोफेसर हैं. इट इज़ इंटरेस्टिंग that there are very good scholars from Australia and the Australian education system, which is offering some very, very good thinking and paradigms for thinking about teaching, learning, education at all levels. So this book belongs to that series. It is also very interesting that each time you like a title, you suddenly find that it is already part of a series. And so it is. Professional Learning is the series edited by Ivor Goodson and Andy Hargreaves, and this volume is a series in that. So once again, it shows that teacher learning discourse is a huge subject, and we who are aware of very little are surprised by its depth and its breadth and its reach. दो जुमले इन एडिटर्स के बारे में, बिकॉज एजुकेशनल डिस्कोर्स में ये भी बहुत बड़े नाम है. आइवर गुडसन की किताब स्टडिंग टीचर्स लाइव्स मेरे लिए एक बहुत ही आप कह दीजिए रहनुमाई मुझे मिली इस किताब से. और इस किताब के मुसन्निफ आइवर गुडसन की दीगर तसानीफ भी टीचर एजुकेशन डिस्कोर्स में यानी बहुत ही अहमियत की हामिल. जो इसके दूसरे एडिटर हैं उस नाम से आप लोग बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं, एंडी हार्ग्रीव्स. प्रोफेसर एंडी हार्ग्रीव्स आजकल ओटावा में हैं, कनाडा में. और इट्स इंटरेस्टिंग कि आइवर गुडसन इंग्लैंड से ताल्लुक़ रखते हैं, एंडी हार्ग्रीव्स कनाडा में हैं, वैसे बॉस्टन में भी होते हैं. जूडिथ सैक्स ऑस्ट्रेलिया में हैं और एक सीरीज़ छप रही है और जो अवेलेबल है. इट्स ट्रूली वी आर नाउ गेटिंग इंटरनेशनल, बट ये इंटरनेट के कमालात में से. जूडिथ सैक्स की किताब द एक्टिविस्ट टीचिंग प्रोफेशन पर आते हैं. इस किताब में इन्होंने एक बहुत दिलचस्प सवाल उठाया. मुआशरे में टीचर्स का वक़ार किन बुनियाद पर होता है और उन बुनियाद और उनकी जड़ों को मजबूत कैसे किया जाता है. इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग कि टीचिंग एज अ प्रोफेशन अपने आप को नॉन पॉलिटिकल करार देता है, लेकिन जूडिथ सैक्स बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करती हैं कि नहीं जनाब, आपके क्लासरूम का हर फैसला कोई ना कोई सोसाइटी के अंदर में उसके रमूज़ और उसकी रूट्स का राब्ता है ज़रूर. ये कि आप किस ज़बान को कितने पीरियड्स देते हैं, ये कि स्कूल की दरो दीवार पे किन ज़बानों पर नोटिस लिखी जाती हैं. यानी ज़रा एक सेकंड के लिए इसी पे गौर कर लें कि मेरी नज़र से अभी तक, और मैं मुल्क भर के तमाम तालीमी इदारों में यानी तमाम किस्म के तालीमी इदारों में मैं जाता रहा हूँ, देखता हूँ, मैंने आज तक, और यह आप शायद सरप्राइज़ हों, एक ही स्कूल ऐसी देखी जिसकी दीवारों पर इस मुल्क की तमाम सूबाई ज़बानों में बड़े शोरा का कलाम चस्पा था. नाउ इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग कि हमारी कितनी स्कूल्स के अंदर में ये दावा आप कर सकते हैं कि बलूची में, पश्तो में, सिंधी में, सिराइकी में, पंजाबी में जो बड़े सूफिया कराम अशार शोरा गुज़रे हैं, उनके कलाम के कुछ अशार दीवारों के ऊपर, नोटिस बोर्ड्स के ऊपर एज अ नॉर्म लगाए जाते हों. तो अब अगर मेरी स्कूल की, शहरों के स्कूल की दीवारों पर ज़्यादातर अंग्रेज़ी है, ज़्यादातर उर्दू है और दीगर ज़बानें नहीं है, तो ये कोई फ़ैसला है ना. तो ये कोई फ़ैसला किसी ने तो लिया है. अब अगर आप कहते नहीं जनाब ये तो डिफ़ॉल्ट स्टेट है, तो खुद ये एक दिलचस्प सवाल है कि ऐसा क्यों है.
دیگر زبانیں کیوں اسکول کے اندر میں معیوب سمجھی جاتی ہیں سٹیز میں، شہروں میں؟ تو یہ گویا وہ سوالات ہیں جو جوڈتھ سیکس کہتی ہیں ہر ٹیچر کو اٹھانے۔ ہماری تمام کلاس روم پریکٹسز، ہمارے کمروں کی ڈیزائن، ہمارے بچوں کے بیٹھنے اٹھنے کے طریقے، ہمارے جو روزمرہ القاب اور آداب کے جو انداز ہیں، یہ سب کے سب کوئی نہ کوئی پولیٹیکل کلیئرٹی یا ایبسنس آف کلیئرٹی کے اوپر بیسڈ ہوتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ تمام استاد اس بات کو نوٹ کریں اور ہر وہ چیز جو آزادی فکر، لبرٹی اور ہر وہ چیز جو ہمارے اپنے بچوں کے پوٹینشیل کے لیے مانے ہوں، اس کے اوپر آواز اٹھائیں اور اس کے لیے کوئی نہ کوئی طریقہ نکالیں کہ ان کی بھی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا بہترین موقع ملے۔ جوڈتھ سیکس پریکٹیکلی بھی کچھ تجاویز دیتی ہیں۔ کوئی زندگی رہی اور اگر آپ لوگوں کو پسند آیا تو ہمیں ایک ای میل بھیجے گا، تو ان کا 10 پوائنٹ پلان ہم نے آلریڈی ایز اے ہینڈ آؤٹ بنا کر کے رکھا ہوا ہے، جو تمام مخلصین کو ہم بھیج دیں گے جو ہم سے ای میل ایڈریس شیئر کریں۔ جوڈتھ سیکس کہتی ہیں کہ تمام اساتذہ کو مل جل کر کام کرنا ہوگا، کولیبریشن اور کوآپریشن کے علاوہ اب کوئی کام ہو نہیں سکتا۔ کیا دلچسپ بات ہے یہ کہ پینڈیمک کے نتیجے میں تو یہ سبق ہم لوگوں نے بہت کوٹ کوٹ کر سیکھا، اور سن 2003 میں یہ مفکرین ہمیں بتا رہے تھے کہ یہ اسکولز کا الگ الگ سائلوز میں ہونا، ہر اسکول کا کمپٹیشن میں ہونا دوسری اسکولز کے، اور ایک گروہ کے اساتذہ کا دوسرے گروہ سے نہ ملنا، یہ پورے پیشے کو لے ڈوبے گا، یہ پورے پیشے کے لیے نقصان دہ ہے۔ تو جوڈتھ سیکس کی تعریف میں اور داد میں ہم یہ کہتے ہیں کہ جناب جو بہترین بات انہوں نے کہی وہ یہ ہے کہ پروفیشنلزم بہتر ہی اس وقت ہوگی جب پروفیشنلٹی بہتر ہوگی۔ مراد جب ٹیچرز ریسرچ کریں گے، اعلیٰ قسم کی تحقیقی نتائج معاشرے میں سامنے پیش کریں گے، تو پھر ان کے پیشے کا وقار معاشرے کی نظروں میں بڑھے گا، اور اسی طرح ٹیچرز کی ریسرچ کرنے کی صلاحیت جو کہ پروفیشنلٹی کا حصہ ہے، معاشرے میں ان کے وقار کے بڑھانے کی جیسے کہہ دیجئے آغاز ہوگا، جو پروفیشنلزم کا حصہ۔ تو گویا ان دونوں کا آپس کا ربط اور ان کا جیسے کہتے ہیں کیومولیٹو، it is a relationship which is helping each other, synergistic relationship۔ اور اس طریقے سے یہ پروفیشنل ڈسکورس کے اندر میں ایک بہت اچھا اور اعلیٰ ایڈیشن ہے۔ تو آج کی گفتگو کو بس میں اختتام اس ایک جملے پہ کرتا ہوں تمام ناظرین اور حاضرین جو اس کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی اسکول میں ٹیچرز اسٹاف روم میں اپنے چھوٹے چھوٹے گروہ میں رہیں اور بچے کلاس روم میں وحدت میں ساتھ مل جل کر کام کرنے کا سبق سیکھیں۔ بچے بہت غور سے دیکھ رہے ہیں کہ ٹیچرز کتنی ملنساری سے کام کر رہے ہیں، اور اگر ہم ایز ٹیچرز مل جل کر کام نہیں کر رہے ہیں تو سمجھ لیجئے بچے بھی مل جل کر کام کرنے کا سبق نہیں سیکھیں۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں یہ کتنا بنیادی اور بیسک سبق ہے۔ بہت بہت شکریہ جی، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم۔ تھینک یو۔